नंबर 1। दोस्तों अल्ताफ हुसैन 17 सितंबर 1953 को कराची में पैदा हुए। इनके वालिदैन का नाम नजीर हुसैन और खुर्शीद बेगम था और 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान बनने से पहले इनका पूरा खानदान ब्रिटिश इंडिया के शहर आगरा के इलाके नाई की मंडी में रहा करता था। इनके वालिद साहब इंडियन रेलवे आगरा में एक मामूली मुलाजिम थे और इनके दादा एक मुफ्ती थे। इनका ताल्लुक एक इंतहाई मजहबी खानदान से था और इनके नाना पीर हाजी हफीज रहीम बख्श कादरी साहब एक आलिम दीन थे। अल्ताफ हुसैन के कुल 10 बहन भाई भी थे। क़याम पाकिस्तान के बाद इनका पूरा खानदान अपना तमाम तर बिजनेस छोड़कर कराची आ गया और यहाँ पर अब्बासीना लाइंस में आकर रहने लगा। ये एक ऐसा इलाका था जहाँ पर सिर्फ महाजरीन आकर रहा करते थे और यहीं से अल्ताफ हुसैन के जहन में एक महाजिर होने का तस्वुर शुरू हुआ। फैक्ट नंबर 2। दोस्तों अल्ताफ हुसैन ने अपनी इब्तदाई तालीम गवर्नमेंट कॉम्प्रिहेंसिव स्कूल अजीजाबाद और बाद में गवर्नमेंट बॉयज सेकेंडरी स्कूल अजीजाबाद से हासिल की थी। वो एक छोटी सी उम्र से एक डॉक्टर बनना चाहते थे, इसलिए इन्होंने अपनी प्री मेडिकल की तालीम नेशनल कॉलेज कराची और बाद में सिटी कॉलेज कराची से हासिल की थी। वो डॉक्टर जब ना बन सके तो इसके बाद इस्लामिया साइंस कॉलेज से बैचलर ऑफ साइंस और फिर यूनिवर्सिटी ऑफ कराची से बैचलर ऑफ फार्मेसी की इन्होंने डिग्री हासिल की। इसके बाद इन्होंने फार्मा की दुनिया में ट्रेनिंग शुरू कर दी और सेवंथ डे एडवेंटिस्ट हॉस्पिटल में काम भी शुरू कर दिया। इन्हीं दिनों इनको पाकिस्तान की फौज में भी दाखिल होने का मौका मिला जब 1970 में जनरल याह्या खान ने नेशनल सर्विस कैडेट स्कीम NSCS शुरू की थी। अल्ताफ हुसैन कहते थे कि इन्होंने कुछ अरसा पाक फौज में काम भी किया मगर इन्होंने छोड़ दिया क्योंकि एक महाजिर होने की वजह से इनके साथ गलत सलूक किया जाता था। अल्ताफ हुसैन और MKM के मुताबिक फौज के सीनियर ऑफिसर्स ने इनको इसलिए मुस्तरद कर दिया था क्योंकि इनके वालिदैन हिंदुस्तान से हिजरत करके आए थे। हालांकि अल्ताफ हुसैन ने इसरार किया था कि वो पाकिस्तान में ही पैदा हुए थे। ये वाकया इस तरह के और बहुत से वाकयात थे जिनकी वजह से अल्ताफ हुसैन ने पहले ऑल पाकिस्तान मुत्तहिदा स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन की बुनियाद रखी जो कि बाद में मुहाजिर कौमी मूवमेंट और बाद में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट MQM बन गई। फैक्ट नंबर 3। दोस्तों इतवार 11 जून 1978 को अल्ताफ हुसैन ने ऑल पाकिस्तान मुत्तहिदा स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन अपने दोस्तों अजीम अहमद तारिक और डॉक्टर इमरान फारूकी के साथ बनाई थी और एक तालिब इल्म के तौर पर अपनी सियासी जिद्दोजहद का आगाज किया। ये पाकिस्तान के टूटने के बाद के साल थे और इन्होंने इन पाकिस्तानियों को वतन वापस लाने की कोशिश की थी जो कि बांग्लादेश में फंसे बैठे थे और इस बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अल्ताफ हुसैन किस किस्म के सियासतदान और इंसान थे। 14 अगस्त 1979 को इन्होंने मज़ार कायद पर एक पुरअमन मुजाहरा किया जिसके नतीजे में इनको 9 महीने की जेल हुई और 5 कोड़ों की सजा भी मिली। अल्ताफ हुसैन ने जेल से निकलने के बाद अपनी पहली बड़ी तकरीर 31 अक्टूबर 1986 को पाको किलो हैदराबाद में की थी। इनकी इस तकरीर को जदीद दौर में इमरान खान की गई इस तकरीर से मिलाया जा सकता है जहाँ पर उन्होंने मीनारे पाकिस्तान पर 5 लाख बंदों से खिताब किया था। इनके अल्फाज को हैदराबाद की महाजर कम्युनिटी ने बहुत ही दिलचस्पी से सुना क्योंकि वो पहला बंदा था जो कि मुहाजिरीन का नाम इस्तेमाल कर रहा था और यूं आहिस्ता आहिस्ता सिंध की दुनिया इनकी दीवानी होने लगी। दोस्तों अल्ताफ हुसैन ने हमेशा से ही ये कहा है कि फौज हम सबको कंट्रोल करना चाहती है। इन्होंने बताया कि जब 1988 में वो अब्बासी शहीद अस्पताल में दाखिल थे तो इस वक्त के ISI के चीफ जनरल हमीद गुल साहब ने ब्रिगेडियर इम्तियाज अहमद के जरिए पैसों से भरा एक ब्रीफ केस इनको भेजा था। इन्होंने बताया कि इस काम का मकसद इन्हें रिश्वत देकर एस्टेब्लिशमेंट के ज़ेरे क़यादत इस्लामिक डेमोक्रेटिक अलायंस में शामिल करवाना था जिसका मकसद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मुखालफत थी, लेकिन अल्ताफ हुसैन ने मुस्तरद कर दिया। इस वाक़े के सालों बाद जनरल हमीद गुल और ब्रिगेडियर इम्तियाज अहमद दोनों ने इस बात की तस्दीक भी की थी। इस तरह साल 1988 के इंतखाबात के दौरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध में कामयाब रही थी लेकिन दूसरे सूबों में अच्छी कारकर्दगी नहीं दिखा सकी और इसे मिक्स्ड गवर्नमेंट बनाने का सहारा लेना पड़ा। अल्ताफ हुसैन और उनकी जमात ने अपनी हमायत की पेशकश की लेकिन पीपल्स पार्टी और MQM के दरमियान एक फॉर्मल एग्रीमेंट पर इसरार किया ताकि पीपल्स पार्टी वाले वक्त पड़ने पर कहीं भाग न सके। 2 दिसंबर 1988 को दोनों के दरमियान एक मुआहिदा हो गया जिसको आज कराची डिक्लेरेशन के नाम से पुकारा जाता है। ताहम जब बेनजीर भुट्टो बसरे इख्तियार आई तो अल्ताफ हुसैन के तमाम शकूक व शुबात सही साबित हुए क्योंकि बेनजीर ने अपना किया हुआ वादा पूरा करने से इनकार कर दिया और जब इस ऐलान पर अमल ना हुआ तो दोनों पार्टीज की स्टूडेंट विंग APM-SO और PSF के दरमियान बेतहाशा खूनी फसादात शुरू हो गए जिससे कराची शहर लहूलुहान हो गया। बेनजीर भुट्टो की नाअहली के बाद अल्ताफ हुसैन ने IGI के रहनुमा नवाज शरीफ से राब्ता किया जो कि भुट्टो की हुकूमत के मुखालिफ और अपोजिशन लीडर थे। इनकी मुलाकात के नतीजे में MQM और IJI के दरमियान बाकायदा मुआहिदा तय पा गया। ताहम जब नवाज शरीफ बाद में ताकत में आए तो बेनजीर की तरह इन्होंने भी अपने वादों की पासदारी नहीं की। इसके नतीजे में अल्ताफ हुसैन हुकूमत करने वाली जमातों के बारे में अपनी राय में सख्त मुखालिफ होते गए और अक्सर इन पर सियासी मुनाफिक होने का इल्जाम आज भी लगाते हैं। इस सब का नतीजा ये हुआ कि सिंध भर में नस्ली तशद्दुद परवान चढ़ने लगा और महाजरों और सिंधियों के दरमियान आज शदीद नफरत पाई जाती है। बैनुल अक़वामी सियासत के जुमरे में अल्ताफ हुसैन भारत और पाकिस्तान के
درمیان امن کے حامی ہیں اور وہ ہمیشہ دونوں ہمسایہ حریفوں کے درمیان خلیج کو ختم کرنے کے لیے آواز اٹھاتے رہے ہیں۔ فیکٹ نمبر 5 دوستو 1980 کی دہائی کے دوران اپنی کامیابی کی وجہ سے ایم کیو ایم نے بہت جلد کراچی اور سندھ پر قبضہ جما لیا۔ ایم کیو ایم کی طاقت میں آنے کے ساتھ ہی یہاں پر ہر طرح کے نسلی فسادات کا بھی آغاز ہوا۔ ان فسادات سے الطاف حسین کو کافی سیاسی فائدہ حاصل ہوا، وہ مہاجرین میں زیادہ مقبول ہوئے اور سندھیوں میں ایک سپر ہیرو سمجھے جانے لگے، جبکہ ان کے مخالفین میں وہ نفرت کا ایک نشان بننے لگے۔ کراچی کے فسادات کے دوران الطاف حسین نے سندھ کے دوسرے بڑے شہروں حیدرآباد، میرپور خاص اور لاڑکانہ کے ہنگامی دورے بھی کیے اور مہاجر قوم کی سیاست کو پروان چڑھایا، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ایم کیو ایم پورے پاکستان میں اردو بولنے والے مہاجرین کی سب سے بڑی سیاسی جماعت بن گئی۔ سال 1987 میں کراچی کے الیکشن میں ایم کیو ایم نے کافی کامیابی حاصل کی۔ نیشنل اسمبلی میں انہوں نے 14 سیٹس حاصل کی، جبکہ پروویژنل اسمبلی میں 27 سیٹس حاصل کی۔ اس طرح ایم کیو ایم پاکستان کی تیسری بڑی سیاسی جماعت بن کر ابھری تھی۔ الطاف حسین کی ایم کیو ایم نے 1988 کا الیکشن آزاد حیثیت سے لڑا تھا۔ سال 1990 میں انہوں نے اپنی پارٹی کا نام حق پرست گروپ رکھ لیا تھا اور وہ دن اور آج کا دن ایم کیو ایم پتنگ کے نشان سے ہی الیکشن لڑتی آ رہی ہے۔ اس دور میں قائد کا پیارا شہر کراچی نسلی فسادات کی آگ میں جل رہا تھا۔ جرائم اور دہشت گردی نے رٹ آف دا گورنمنٹ کی بینڈ بجا رکھی تھی۔ کراچی میں روز بروز قتل و غارت گیری ایک معمول بن چکی تھی۔ لوگ اتنے خوف زدہ تھے کہ وہ اپنے گھروں سے دن کے وقت بھی نکلنے سے ڈرتے تھے اور کراچی کے لوگ ذہنی مریض بن چکے تھے۔ خود الطاف حسین پر بھی کافی دفعہ قاتلانہ حملہ ہو چکا تھا، جس کا وہ بڑے ہی دھڑلے کے ساتھ ذکر کیا کرتے تھے۔ فیکٹ نمبر 6 دوستو الطاف حسین کی مہاجر سیاست میں پہلی دراڑ اس وقت آ کر پڑی جب ان کے قریبی ساتھیوں آفاق احمد اور عامر خان نے ایم کیو ایم حقیقی بنا لی۔ ایم کیو ایم کے ٹوٹنے اور کراچی کے خون سے بھرے حالات کی وجہ سے اس وقت کے پرائم منسٹر نواز شریف نے 1992 میں آپریشن کلین اپ شروع کیا۔ یہ آپریشن جون 1992 سے اگست 1994 تک چلتا رہا۔ اس آپریشن کا بڑا مقصد کراچی کے حالات کو بہتر کرنا تھا، مگر الطاف حسین جانتے تھے کہ ان کا نمبر بھی آ چکا ہے اور جو شخص پچھلے 10 سالوں سے زیادہ کراچی پر حکومت کر رہا تھا بہت جلد ان کی بھی بھوری بند لاش کہیں سے مل جانی ہے۔ اس لیے انہوں نے بھی اپنی جان بچانے کو ہی غنیمت سمجھا اور سال 1992 میں ہی لندن جا کر وہیں پر پولیٹیکل اسائلم یعنی کہ سیاسی پناہ حاصل کر لی۔ اس کے کافی سالوں بعد ان کو آگے چل کر برطانیہ کی شہریت بھی مل چکی ہے۔ فیکٹ نمبر 7 دوستو الطاف حسین ایک متنازع شخصیت کے مالک ہیں اور سال 1978 سے لے کر آج تک ان پر قتل سے لے کر اغوا سمیت درجنوں نہیں بلکہ سینکڑوں جرائم کے الزامات لگتے رہے ہیں، جس کی وجہ سے وہ پورے پاکستان میں بدنام رہ چکے ہیں۔ تاہم 1990 کی دہائی میں ایک قتل ایسا بھی ہوا تھا جب پوری دنیا ہی اشکبار تھی، کیونکہ یہ قتل کسی سیاستدان کا نہیں بلکہ ایک جنتی انسان کا ہوا تھا۔ یہ قتل انسان دوست اور درویش صفت انسان حکیم محمد سعید کا ہوا تھا اور ان کا قتل روزے کی حالت میں ہوا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ یہ قتل بھی ایم کیو ایم کے ٹارگٹ کلرز نے الطاف حسین کے حکم پہ کیا تھا۔ تاہم الطاف حسین پر آج تک کسی بھی قسم کا کوئی قتل ثابت نہیں ہو سکا۔ اب وہ ہمیشہ ہی گواہوں اور ثبوتوں کے نہ ہونے کی وجہ سے بچ جاتے ہیں، پھر چاہے عدالت سپریم کورٹ کی ہو یا پھر سپریم کورٹ آف دا یونائٹڈ کنگڈم ہی کیوں نہ ہو۔ پاکستان کے اخبارات پہلے دن سے یہی کہتے آئے ہیں کہ الطاف حسین کچھ اور نہیں بلکہ ایک قاتل اور دہشت گرد ہے جو کہ پاکستان کا دشمن ہے۔ تاہم سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے یہ ہم آپ پر چھوڑتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 8 دوستو الطاف حسین نے سال 2001 میں فائزہ گبول سے شادی کی تھی جو کہ 2007 میں ایک طلاق کے نتیجے میں ختم ہوئی۔ طلاق کی وجہ یہ تھی کہ الطاف حسین نے فائزہ سے ان کی برطانوی نیشنلٹی کی خاطر شادی کی تھی۔ ان کی 2002 میں ایک بیٹی بھی پیدا ہوئی جو کہ 22 سال کی ہے۔ اس کے علاوہ الطاف حسین اب تک 12 سے زیادہ کتابیں بھی لکھ چکے ہیں، جن میں سے مائی لائف جرنی دا ارلی ایئرز 2011 کی کتاب ٹرانسلیشن آف سفر زندگی اور 2014 کی کتاب فلسفی آف لو سب سے زیادہ مشہور ہیں۔ فیکٹ نمبر 9 دوستو الطاف حسین آج سے کچھ عرصے پہلے تک پاکستان کے سب سے طاقتور انسانوں میں سے ایک تھے۔ حالانکہ وہ سال 1992 سے برطانیہ میں رہ رہے ہیں، پھر بھی ان کی صرف ایک ٹیلی فون کال پر پورا کراچی بند ہو جایا کرتا تھا اور لیاری میں تو ہر طرف موت کا راج ہوتا تھا، جس کے نتیجے میں ان کے کسی بھی مخالف کی بوری بند لاش ملنا ایک روز کا معمول بن چکا تھا۔ اس کے نتیجے میں آج وہ برطانیہ میں بغیر کسی سیاسی طاقت کے اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ آج سال 2024 میں پاکستان کی ملکی صورتحال آپ کے سامنے ہے اور پچھلے چند سالوں کے اندر ملک کے بہت سے بڑے اداروں کا اصل چہرہ آپ کے سامنے بے نقاب ہو چکا ہے۔ ان حالات میں ہمیں الطاف حسین کی جوانی کی تقریریں بھی سننے کو ملتی ہیں جن میں انہوں نے پاکستان کی فوج پر انگلیاں اس دور میں اٹھائی تھی اور بہت ہی خطرناک انداز میں یہ بھی کہا تھا کہ فوج ملک توڑنے میں ملوث ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں عمران خان صاحب کا ویژن بھی سننے کو ملتا ہے جو کہ پاکستانی عدلیہ اور ملک کے کچھ دوسرے بڑے اداروں کی کرپشن دنیا کے سامنے لا رہے ہیں۔ تاہم عمران خان اور الطاف حسین کو آپس میں ملانا کافی غلط ہوگا کیونکہ دونوں لیڈران میں کافی زیادہ فرق ہے۔ عمران خان پر جب مخالفین نے جعلی جھوٹے کیسز ڈالنے شروع کیے تو انہوں نے بہادری سے ان کا مقابلہ کیا اور ملک کی عدالتوں میں جا کر انہیں ٹکر دی ہے۔ اس
इसके बरक्स अल्ताफ हुसैन के खिलाफ जब 1992 में ऑपरेशन क्लीन अप शुरू हुआ तो वो मुल्क से चले गए और पिछले 32 सालों से मुल्क से बाहर रही हैं। और यही वजह है कि पाकिस्तानी मीडिया और इनके मुखालिफों ने इन्हें बड़ी कामयाबी से गंदा भी किया है। आज जब हम अल्ताफ हुसैन की पाकिस्तान मुर्दाबाद की वीडियोस देखते हैं तो हम फौरन ही अंदाजा लगा लेते हैं कि ये आदमी पाकिस्तान का कोई दुश्मन ही होगा। हालांकि सच तो ये है कि इनकी ये वीडियोस दूसरी वीडियोस को जोड़कर बनाई जाती हैं जिनमें असल का और इस तरीके से असल मकसद कुछ और हासिल किया जाता है। दोस्तों, अल्ताफ हुसैन और इमरान खान दोनों के चाहने वालों की तादाद बहुत ज्यादा है, ये बात तो तय है। एक आज पाकिस्तान में जेल की हवा खा रहा है तो दूसरा आज बरतानिया का नेशनल हो चुका है। इन दो मुतनाज़ा सियासी शख्सियत के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे हमें कमेंट सेक्शन में लिख कर शेयर जरूर करें और मजीद जबरदस्त वीडियोस के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें।